बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब ये पाकिस्तान से प्यार करने वाला, हर सोचने समझने वाला, दर्द दिल रखने वाला जो शहरी है इस मुल्क का, वो पूरी रात जागता रहा। बिलाखिर वजीर आजम की नशरी तकरीर हुई, उन्हें खुशखबरी मिली और आज दिन था डोल ढमक्कों का, खुशी का और इस बात पे खुश होने का कि बिलाखिर हम एक ऐसे मुल्क बन रहे हैं कि जहां पर अवाम ही इस मुल्क की तकदीर के फैसले कर रहे हैं। लेकिन मुश्ताक, जैसे मैं बहुत अरसे से कह रहा हूं, बदकिस्मती से हमारे इर्द गिर्द ऐसे अफरीत मंडला रहे हैं जो पाकिस्तान के अवाम को किसी भी सूरत में खुश नहीं देखना चाहते। उनको किसी भी तरह का सुख और चैन का कोई भी लम्हा उनके दिल में कांटे की तरह चुभता है। और आज के दिन जबकि पूरी कौम अपने आप को बहुत रिलैक्स्ड, इत्मीनान, एक उम्मीद, आज जैसे वो देखो कारोबार भी हमें स्टॉक एक्सचेंज में जिस तरह एकदम से हुआ कि चलो यार अल्लाह ताला ने चीजें एक स्टेबिलिटी की तरफ, बेहतरी की तरफ बढ़ी हैं, तो पीर बदाई में धमाका हो गया है। अभी तक 10 हलाकतों की इत्तला है, बहुत जख्मी हुए हैं। आज तो वही बाकी बात के जो फैसला प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट ने और सियासी जमातों के और अवाम ने जिसकी बुनियाद रखी थी और सिविल सोसाइटी और वकला ने जिसकी क़यादत की थी, उस फैसले पर क्योंकि आज प्रोग्राम हो रहा है, लेकिन चूंकि पीर बदाई का ये इंसिडेंट हो गया पिंडी में, क्योंकि आज 16 तारीख को उन मार्चर्स ने, लॉन्ग मार्च के शुरुआ ने पिंडी में होना था और वहां से इस्लामाबाद आना था, तो इस लिहाज से और भी ज्यादा हमें तशवीश है। तो तफसीलात लेते हैं। इस वक्त अपडेट किया, फिर अपने दूसरे प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट की तरफ आएंगे। अदल बिन करीम हमारे रिपोर्टर हैं, इस वक्त गौसिया चौक पीर बदाई के करीब उस जगह पर खड़े हैं जहां पर ये सानहा जो है वो पेश आया है। उनसे तफसीलात लेते हैं कि इस वक्त क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है। अस्सलाम वालेकुम अदल बिन करीम। जी वालेकुम मुश्ताक साहब। अगर कोई बताएं, इस वक्त ये वाकया थोड़ी देर पहले ही इसकी 2-3 घंटे हुए और इसमें अभी तक 10 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। ये खुदकुश हमला है, ये क्या है और क्या तफसीलात आपके पास हैं इस वक्त? अपडेट ताज़ा जी। मुश्ताक साहब, आज 9:05 पर पीर बदाई मोड़ का ये इलाका है, गौसिया चौक, पंजाब और सरहद से आने वाली जो और ट्रैफिक है वो इस्लामाबाद और रावलपिंडी, इसी जगह से जो मेन इंटरेस्ट है दोनों शहरों का, यहाँ पर जो है वो ये धमाका हुआ है। जिस जगह मैं खड़ा हूँ ये एग्जैक्ट वही लोकेशन है जहाँ पर ये धमाका हुआ है। पुलिस के मुताबिक ठीक 9:05 पर जो मेरे बिल्कुल पस मंजर में आप देख सकते हैं कि एक सुजुकी पिकअप वैन है, इसमें जो मुसाफिर सवार थे इसमें से एक नौजवान जो है वो उतरा है और उतरकर करीब ही एक टैक्सी कार थी, एनी शाहिदीन ने जो पुलिस को बताया और जो मौके पर लोग थे उनके मुताबिक, और उसने बैठते बैठते ही अपने आप को दाएं बाएं देखा और अपने आप को वहां से धमाके से उड़ाया है, जिसके नतीजे में अब तक जो है 10 अफराद हलाक हुए हैं, जिसमें एक खातून शामिल है और एक बच्चा शामिल है, और 17 जो अफराद हैं वो जख्मी हुए हैं। जख्मी होने वाले ज्यादा अफराद जो है वो इस पिकअप जो सुजुकी पिकअप वैन है और बिल्कुल जो मेरे लेफ्ट पे एक टोयोटा हाईएस है और कुछ जो अफराद यहाँ पर खड़े थे, क्योंकि ये एक बस स्टैंड है, ये टैक्सी स्टैंड है और बिल्कुल इसके अतराफ में, तीनों अतराफ में बड़े बस स्टैंड्स हैं जो कि रावलपिंडी से दूसरे शहरों की जाने वाली जो ट्रांसपोर्ट है यहाँ से जाती है। इसमें अभी तक जो है यहाँ से एविडेंस कलेक्ट कर लिए गए हैं, जो बाकियात थी, खुद का हमलावर जो है जिसको मुबैना तौर पर कहा जा रहा है, पुलिस ने डिक्लेयर किया है, उसकी जो बाकियात थी वो कब्जे में ले ली गई हैं। जो यहाँ पर फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स हैं उनके मुताबिक लोहा काफी ज्यादा इस्तेमाल किया गया है, 5 किलो के करीब जो है वो लोहा था, 5 से 6 किलो के दरमियान, जिसमें पैलेट्स और शार्पनर्स इस किस्म की चीजें थी। अभी मजीद जो है वो तफ्तीश की जा रही है कि जो एक्सप्लोजिव क्या यूज हुआ, क्या कहां से आया ये शख्स, लेकिन अभी तक जो ब्लाइंड जो है उसी से ये तफ्तीश का जो दायरा है वो। अगर ये बात बताना, ये कुछ लोग ये कह रहे थे कि शायद वहां पे हुजूम जमा हो गया और जिसकी वजह से पुलिस को कुछ दुश्वारी हुई कि वो जो आप कह रहे हैं फोरेंसिक एक्सपर्ट्स और बाकी जो चीजें लेने को, तो ये अब क्या ऐसा अब डेवलप नहीं कर लिया हमारी पुलिस ने कि फौरी तौर पर उस इलाके को कॉर्डन ऑफ कर दिया जाए ताकि क्राउड ना हो और जो अहम शवाहद हैं
کیونکہ یہیں پہ محترمہ بے نظیر کے بعد وہ اس کو واش آؤٹ بھی کر دیا گیا تھا. تو اس کے بعد سے کوئی اسٹینڈرڈ ہے SOP کے جس کے مطابق ایسے موقع پہ ایکٹ کرنا چاہیے پولیس کو اور باقی اداروں کو؟ صاحب یہ ایک انتہائی پرہجوم علاقہ ہے. جس طرح کہ میں نے کہا کہ یہاں پر تینوں اطراف میں بس سٹینڈز ہیں اور بالکل جس جگہ ہم کھڑے ہیں بیک سائڈ پہ چیئرمین بیت المال زمرد خان صاحب کا پبلک سیکریٹریٹ ہے. ابھی جو یہاں پر فورنسک ایکسپرٹس آئے تھے ان کے مطابق چونکہ حالانکہ یہاں سے جو چوکی ہے پولیس کی تھانہ ویسٹیج کی وہ بالکل انتہائی قریب ہے یہاں سے, ان کے قریب یہاں پر جو یہاں پر ان کے لیٹ آنے کی وجوہات تھیں جس کے باعث یہاں پر جو لوگ تھے وہ خود رش کیا انہوں نے کہ یہاں سے زخمیوں کو اٹھایا جائے اور جو یہاں سے شواہد ملنے چاہیے تھے جس سے تفتیش کا دائرہ کار آگے بڑھایا جاتا ہے وہ جو ہے اس سے دیر ہوئی ہے. بالکل جو ہے یہ کارڈن فوری اگر کر لیا جائے جس طرح کہ محترمہ کی دفعہ ہوا کہ فوری طور پر وہاں سے اس کو دھو دیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ جو جنرل مشتاق کا جو واقعہ ہوا تھا اس میں بھی جو ہے وہاں پر فوری طور پر کارڈن کیا گیا تھا جس کے نتیجے میں وہاں سے ایسے شواہد وہاں سے ملے تھے جس سے تفتیش آگے بڑھی. لیکن ابھی یہاں پر جو ایکسپرٹس ہیں ان کے مطابق کافی جو یہاں پر شواہد ہیں وہ ضائع ہوئے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ اظہر. ہمیں کوئی اور اپڈیٹ ہو تو بتا دینا. دیکھو یہ بات بدقسمتی ہے ہماری کہ اب یہ ایونٹ ہو گیا ہے کہ ہمارے ہاں اب دھماکے ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اب ہمیں بھی میڈیا کے طور پر بھی لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے. لیکن اگر یہ بتا رہا تھا کہ چونکہ ریسکیو کے لوگ نہیں تو ظاہر ہے یہ انسانی ہمدردی کی بھی بات ہوتی ہے بدقسمتی سے کہ آپ دیکھ رہے ہو کہ ایک بندہ لوگ آ جاتے ہیں اپنی مدد آپ والا مسئلہ بھی تو ہو جاتا ہے. تھوڑا سا لیٹ ہے لیکن یہاں پر ریسکیو کے لوگ پہنچے بھی ہیں. دوسرا چلے آتے ہیں آج کا خوشی کی بات بھی کرنی چاہیے. یہ تو ایک افسوسناک واقعہ اور بدقسمتی سے ہمارے ہر شہر میں کچھ دنوں کے بعد یہ ضرور ہوتا ہے. اس کی طرف توجہ دینا. جس طرح ملک کو سیل کیا گیا, جس طریقے سے ہمارے وسائل لانگ مارچ کو روکنے کے لیے کیے گئے, اگر اس طرح کی وارداتوں کو اس طرح کے سانحات کو روکنے کی کوشش کی جائے تو مجھے لگتا ہے کہ کیپیسٹی اس لانگ مارچ کے بعد میں یہ کہتا ہوں کہ کیپیسٹی ہے ہمارے لوگوں میں, ہماری پولیس میں, ہمارے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں, ہمارے جو ایکسپرٹس ہیں لا اینڈ آرڈر کے, ان کے اندر کیپیسٹی ہے کہ آپ کو خوشی تو ہے لیکن کچھ لوگ اس بات پہ اصرار کر رہے ہیں میرے بھائی کہ شاید یہ تو بس لاہور سے راولپنڈی کے لوگوں کی خوشی ہے. ممتاز بھٹو صاحب ہمارے ساتھ لائن پر ہیں, چیئرمین سندھ نیشنل فرنٹ. ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا یہی تاثر وہ بھی وہاں بیٹھے محسوس کر رہے ہیں. جی السلام علیکم جی بھٹو صاحب. وعلیکم السلام. جی یہ بھٹو صاحب کچھ لوگ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ یہ جو خوشی کی لہر لوگوں میں لوگ محسوس کر رہے ہیں چیف جسٹس کی بحالی کا جو نوٹیفیکیشن بلاخر فیصلہ ہوا, اس کا جو فیل گڈ فیکٹر ہے یہ صرف اور صرف پنجاب تک محدود ہے اور چھوٹے صوبے بلکہ اس کے بارے میں تھوڑا سا ہرٹ محسوس کر رہے ہیں. آپ اس کے بارے میں کیا فرمائیں گے؟ جی یہ بالکل غلط تاثر ہے. سندھ میں لوگ بہت خوش ہیں اور اسی طرح جو اطلاع مل رہی ہے تو بلوچستان سرحد میں بھی یہی صورتحال ہے. لیکن سندھ کا جو میں آنکھوں دیکھا احوال دے سکوں کہ یہاں تو اس جدوجہد میں اور اس لانگ مارچ میں شامل ہونے کے لیے پوری سندھ کے لوگ تیار تھے. لیکن یہاں سب سے پہلے پورے پاکستان میں سب سے پہلے یہاں گرفتاریاں کی گئی اور یہ ایک اتفاق ہے کہ سب سے پہلے میں ہی گرفتار ہوا اور مجھے جیل میں ڈالا گیا. یہاں گرفتاریاں کی گئی بڑے پیمانے پہ, یہاں پوری ناکہ بندی کی گئی, راستے بند کیے گئے, کنٹینر کھڑے کیے گئے, یہاں بڑی مار پیٹ ہوئی, لاٹھیاں چارج ہوئی, سب کچھ ہوا. انہوں نے تو بالکل سیل کر دیا تھا سندھ کو. تو آپ صاحب یہ محسوس کرتے ہیں کہ سندھ میں جس ریپریسو طریقے سے اس کو روکا گیا جیسے کہ آپ فرما رہے ہیں تو یقیناً آپ وہاں پہ گراؤنڈ پہ موجود ہیں, کیا وہ میڈیا میں ریفلیکٹ نہیں ہوا پوری طرح؟ شاید اس وجہ سے یہ تاثر بنا ہے, زیادہ فوکس لاہور میں رہا میڈیا کا, شاید اس وجہ سے. نہیں, میڈیا میں بھی تو تھا. ہم خود بیٹھ کر یہاں دیکھ رہے تھے یہ جو کارروائیاں ہو رہی تھی اور اس وقت پورا فوکس سندھ پہ ہی تھا کیونکہ دوسرے علاقوں میں ابھی وہ مہم شروع نہیں ہوئی, وہ ایک دن بعد میں شروع ہوئی کیونکہ سندھ سے جو لوگ آنے والے تھے ان کا سفر